शहबाज शरीफ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली से खिताब कर रहे हैं। आपको बराह रास्त ले चलेंगे। उनका साबिक वज़ीर ख़जाना इमरान खान के हुक्म पर फ़ोन करता कि जनाब आप वो लेटर जो है लिख दो वफाक को कि हम अपने सरप्लस नहीं देंगे, क्योंकि IMF की शर्त थी। यह आपके समझने की बात है कि तमाम शराइत में से एक ये भी शर्त थी कि सूबे लेटर लिखें वफाक को, चारों सूबे, कि हम साल के आखिर में सरप्लस यानी जो हमारा जो बजट जो है हमारा जो वो सरप्लस में होगा। और फिर जब वो वक्त करीब आ रहा था IMF के बोर्ड की मीटिंग का, यानी 29 अगस्त जो अभी गुजरी है, उन्होंने अपना फ़ोन किए फाइनेंस मिनिस्टर KP को और फाइनेंस मिनिस्टर पंजाब को। KP का तो ख़त पहुंच गया, पंजाब का ख़त बीच में कहीं अटक गया और उसकी आपने आवाज़ सुन ली, गुफ्तगू सुन ली। इसके बाद किसी को शक है कि वो शख्स जो अपने आप को मसीहा कहता था और कि मैं पाकिस्तान में 90 दिन में मैं पाकिस्तान में करप्शन ख़त्म कर दूंगा, मैं पाकिस्तान में जो ये चोर डाकू 300 अरब डॉलर ले गए मैं वो वापस लेके आऊंगा, 100 मारूंगा IMF के मुंह पे, 100 मारूंगा फलाने के मुंह पे, और उसके बावजूद भी हम पे अपना सरप्लस बच जाएगा। जो कहता थकता नहीं था कि मैं पाकिस्तान में मैं 50 लाख गरीबों के लिए घर बना के दूंगा, जो ये कहता थकता नहीं था कि मैं पाकिस्तान में 2 करोड़ नौकरियां दूंगा, जो ये कहता थकता नहीं था कि मैं अगर रुपया जो है वो महंगा हो जाए, बिजली 1 रुपये महंगी हो जाए तो वो वज़ीर आज़म वो चोर होता है, जो ये कहता थकता नहीं था कि बिजली के बिलों को आग लगा दो और हुंडी के जरिए पैसे लाओ। आज मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, ये हमने सख्त फैसले जरूर किए हैं, उसकी वजह मैं आपको भी बताता हूं, लेकिन कम से कम आप उसका चेहरा जान लें। जब हमारी पार्टी ऑपोजिशन में थी तो किस तरीके के साथ इसने हमारे मेंबरों के साथ सलूक किया और जेलों में पहुंचाने के लिए और काल कोठरी में पहुंचाने के लिए आखिरी हद तक गया। लेकिन सलाम है मियां नवाज शरीफ को, सलाम है आपको, हमारी पार्टी की जो मां को, जिन्होंने बड़ी बहादुरी के साथ पूरा मुकाबला किया। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और मेरी बहनों, हमने तो कभी रोना धोना नहीं किया, यहां तक कि बेटियों और बहनों को नहीं छोड़ा। कौन नहीं जानता कि मरीम नवाज शरीफ के साथ कितना इन्होंने जुल्म किया। एक और हमारी बहन जो है जरदारी साहब की बहन, उनके साथ क्या जुल्म किया, और मैं क्या बताऊं आपको, किस किस का नाम लूं, और फिर किस तरह उनके साथ जेलों के अंदर सख्ती की गई कि इनको जमीनों पर लटाओ और ये करो और वो करो। सबने, हमने, अल्लाह ने हिम्मत दी, उसको बर्दाश्त किया। आज अगर पाकिस्तान की फौज के खिलाफ अगर इंतशार पैदा करने की बात की जाती है और पाकिस्तान के इदारों को तकसीम करने की बात की जाती है, म्यूटनी की बात की जाती है, और उसका अगर कानून नोटिस लेता है तो फिर वो भी चेहरा आपने देखा और वो भी जुबान देखी कि ये जब जेल जाते हैं तो इन्हों दे लक की पीड़ शुरू हो जाती है। तो मैं कहता हूं कि अल्लाह किसी को इस तरह का दिन न दिखाए। इंसान को अपनी औकात में रहना चाहिए और खुदा का खौफ दिल में होना चाहिए। किस तरीके से रौनक के साथ मुकदमे बनाए गए और आर्टिकल 6 तक के लिए FI को कहा गया कि आर्टिकल 6 के तहत इनको शहबाज शरीफ को, ख्वाजा आसफ को, मरियम को, नवाज को, सबको उनको अंदर करो और इनसे ये करो। परवेज रशीद किस किस के खिलाफ आर्टिकल 6 तक गए, कानून बदला, नैब का कानून बदला कि जनाब रिटायर्ड जजेस लेके आ जाओ ताकि इनको सजाएं दिलवा दें। भाई जो हाजिर जजेस हैं
ان کی کیا کمی تھی کہ آپ کو ریٹائرڈ ججز کی ضرورت پڑ گئی؟ بھائی کیانی صاحب پلیز توجہ ذرا مہربانی کر کے. تو یہ جو صورتحال تھی میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، یہ انتہائی تکلیف دہ تھی، لیکن اس رب نے ہمیں حوصلہ دیا. آج ہم نے 4 مہینوں میں، اور میاں نواز شریف سے لے کر مجھے اور پوری پارٹی، کون چاہے گا کہ ایک دھیلا بھی غریب آدمی کے اوپر ہم اس کو بوجھ ڈالیں مہنگائی کے لحاظ سے؟ کون چاہے گا؟ یہ وہی تو نواز شریف ہے جس نے اپنے زمانے میں اس ملک کے اندر صحت کارڈ جاری کیا، اس ملک کے اندر کسانوں کو، لاکھوں کسانوں کو سبسڈی دی، اس ملک کے اندر فرٹیلائزر کی سبسڈی دی، اس ملک کے اندر بجلی کی سبسڈی دی. وہی نواز شریف، وہی یہ خادم، وہی یہ پارٹی جو کہ اپنے دور میں عوام کی خدمت کے لیے دن رات خدمت کرتی رہی. اور کون کون سا وہ منصوبہ نہیں تھا جس کو نواز شریف کی قیادت میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انتہائی برق رفتاری سے مکمل کروایا گیا، اور پوری شفافیت کے ساتھ. آپ اس بات کے گواہ ہیں. آج میں پوچھتا ہوں کہ کس منہ سے یہ چور ڈاکو لوگوں کو کہتا ہے؟ بھئی 4.25 سال اپنے تم حکومت میں رہے، تم نے ایف آئی اے تمہارے پاس، نیب کو تم نے ہمارے خلاف اس طرح چھوڑا ہوا تھا کہ اگلا جملہ میرے منہ پہ میں لا نہیں سکتا. اور پھر خود تم لاہور میں جا کر بیٹھتے تھے اپنے پیاروں کے ساتھ کہ مریم نواز کو اس طرح جیل میں بند کرو، خواجہ آصف کو اس طرح یہ تکلیف دو، رانا ثناء اللہ کو اس طرح تکلیف دو، سعد رفیق کو اس طرح تکلیف دو. خود بیٹھ کے تم لاہور میں جب ان کی بیلیں کینسل ہوتی تھیں یا ان کو اپنے نیب گرفتار کرتا تھا. اور آج آپ 4.25 سال کہتے ہیں کہ چور ڈاکو چور ڈاکو. کس منہ سے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم پیدا اس دن ہوئے کہ جس دن شاید دنیا میں سب کوئی جھوٹ ہی بولتے تھے. اس کے علاوہ اور کچھ کا مجھے جواب نہیں ملتا. اور میں آپ کو آج کہتا ہوں کہ اس سے بڑا جھوٹا، مکار اور فریبی اور دوگلا اور پاکستان دشمن شخص شاید کبھی اپنے دنیا میں پیدا ہوا. بالکل یہ میں ایمانداری سے کہتا ہوں. کوئی کچھ کہے، میں کسی کے بارے میں اس طرح کا میں ذہن بناتا نہیں ہوں، لیکن میں نے اپنے دیکھ لیا، اس کے سر سے پاؤں سے لے کر دیکھ لیا کہ جو شخص خط لکھوا دے کہ بھائی آئی ایم ایف کا پروگرام ختم ہو جائے اور یہ دیوالیہ ہو جائے، یہ پاکستان اللہ نہ کرے سری لنکا بن جائے، تو یہ ملک دشمنی ہے. اور کیا ہے؟ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ مجھے آج اس سے بڑی ملک دشمنی کا اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ پاکستان تباہی کے دہانے پہنچ گیا. ایک ملک، دوست ملک، بلکہ برادر ملک، اس نے اپنا، اس زمانے میں انہوں نے پیسے مانگے کہ ہمیں پیسے چاہیے ورنہ ہمارا پروگرام خراب ہو جائے گا، ہمیں فوراً انہوں نے پیسے دے دیے اور انہوں نے پیسے فوراً واپس کر دیے. اس شخص نے رونت کے ساتھ اس کو پایا حقارت سے ٹھکرا دیا اس امداد کو اس ملک سے کہ جی آپ نے پیسے کم دیے ہیں. اندازہ کریں، اندازہ فرمائیں آپ ذرا. یعنی ایک پیسے مانگنا اور اس کے اوپر اکڑنا کہ بھئی آپ نے پیسے کم دیے. پھر مجھ پہ الزام لگتا ہے، میں اگر ایک جملہ جو بار بار کہتا ہوں تو میں وہ جملہ نہیں کہتا، لیکن کیا فقیر کی کبھی اکڑ ہوتی ہے؟ آج آئی ایم ایف کا اگر معاہدہ ہو گیا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. آپ سب کو کرنا چاہیے کہ ہمیں اب موقع مل گیا اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا. لیکن یہ اس طرح نہیں ہوگا جس طرح عمران نیازی نے پاکستان کو 4.25 سال چلایا اور ایک اس ادارے نے اس کو پالا پوسا کہ 75 سال میں اس کی مثال نہیں ملتی اور آئندہ بھی کبھی مثال نہیں ملے گی. یہ میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں. جس حد تک اس کو سپورٹ کیا گیا اور جس حد تک اس کی جو نزاکتیں اور اس کے نخرے برداشت کیے گئے، میں تو جب دیکھتا ہوں، اب تو میں خود دیکھ رہا ہوں اپنا پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے جو کچھ یہ آدمی ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے
फैसले करता था और उसकी अपनी मनमानी करता था। तो कहने का मकसद ये है, अगर कल्ट बना है तो अल्लाह ताला फिर उस कल्ट को उसका इलाज ढूंढेगा। लेकिन मुझे बता दें कि पौने 4 साल में कौन सी एक चीज है जो इस नियाजी ने की हो तो जिसको मिसाल बनाकर मैं भी कहूं। अब एक प्रोग्राम था, मैं बात करता हूं, आपको पहले भी कर चुका हूं, फर्स्ट टाइम नहीं कर रहा, कि एक प्रोग्राम था 1122 जब मैं 2008 में आया, एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम था। उसको मैंने पूरे पंजाब में फैला दिया उसको कि वो प्रोग्राम अच्छा था। तो कौन सी ऐसी मिसाल है इसकी जिसको मैं उसको फॉलो करूं? क्या मैं इसके झूठ को फॉलो करूं, इसकी बदतमीजी को फॉलो करूं, इसकी गाली गलोच को फॉलो करूं, इसकी लग़वियात को फॉलो करूं, इसका दुश्मनाम तराजी को फॉलो करूं, इसकी मुल्क दुश्मनी को फॉलो करूं? किस बात को फॉलो करूं? मैं समझता हूं कि यही वो चीजें हैं जो आज इस कौम ने उसका फैसला करना है। कौम अपने वोटों के साथ जो भी फैसला करेगी, मैं और मेरी पार्टी, मेरा कायद, उसको मनो तन हम उसको तस्लीम करेंगे। लेकिन ये बात सामने रखनी चाहिए, और मैं समझता हूं कि हमारी कौम में इतनी अल्हम्दुलिल्लाह उनमें एहसास है, उनमें कुव्वत है, उनमें बीनाई है, उनमें अपना फोरसाइट है कि वो फैसला कर सकते हैं कि कौन झूठा और कौन सच्चा है, किसने खिदमत की कौम की, किसने कौम का वक्त ज़ाया किया। और मैं आपको ये भी मैं बताता चले जाऊं, ये जो तोशा खाने के मामलात जो आप दिन रात देख रहे हैं, बिल्कुल इसमें गलत बात नहीं है कि पहले जाके घड़ियां बेच दी, पैसे जेब में डाले और बाद में तोशा खाने में जमा करा दिए। किसने नोटिस लिया इस बात का? और बेशुमार चीजें जो सामने आई हैं, क्या नोटिस लिया गया? और चूंकि नोटिस नहीं लिया गया, इसके पास खुला हाथ था, इसने मुल्क को बर्बादी तबाही करके तो हमारे हवाले कर दिया। लेकिन आज 4 महीने के बाद मैं यहाँ पर आपको खड़े होकर ये कहना चाहता हूँ कि इन 4 महीनों में बिजली ये तेल और पेट्रोल की कीमतें शुरू में बहुत बढ़ी, कमी भी आई, लेकिन कमी कम आई और बढ़ाई ज़्यादा गई, इसमें कोई दो राय नहीं है। सच्ची बात यही, हकीकत यही है, तकलीफ दे हकीकत है। अगर मेरे बस में होता तो मैं वही आपका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि साबिक़ हुकूमत ने IMF से मुआहदे की पासदारी नहीं की। IMF ने मौजूदा हुकूमत से कहा कि जो वादा किया गया इससे पूरा किया जाए। महंगे तेल के बायस बिजली की पैदावारी लागत में इजाफा हुआ है, जिससे आम आदमी को नुकसान पहुंच रहा है। बुलेटिन में अभी वक्त हुआ है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।